अस्सलाम वालेकुम। आज के वीलॉग में जो मौजू मैंने चुना है वो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग इस तरह कि पाकिस्तान की तो करेंसी रुपये है, मगर मेरे लिए पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जिस चीज़ का जिक्र होता है वो अमेरिकन डॉलर है। पाकिस्तान में क्यों अमेरिकन डॉलर पाकिस्तान की नब्ज़ पे चढ़ा हुआ है, क्यों हमारी रियासत, हुकूमत, अवाम लोग हर वक्त डॉलर डॉलर करते हैं। तो उसका मुख्तसर जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, मैं ये बता रहा हूँ कि हम पाकिस्तान में दुनिया में जो भी चीज़ें ख़रीदते हैं वो डॉलर में ख़रीदते हैं, और इसी तरह उसको आप इम्पोर्ट्स कहते हैं। जो आप दुनिया से चीज़ें ख़रीदते हैं आप डॉलरों में लेके आते हैं, जो आप दुनिया को बेचते हैं वो भी डॉलरों में होती हैं। तो दुख की बात यह कि पाकिस्तान जो है वो तकरीबन 80-85 अरब डॉलर की चीज़ें दुनिया से ख़रीदता है, और जब पाकिस्तान जो चीज़ें बेचता है वो 30 अरब से ऊपर नहीं होती, बल्कि वो उससे भी कम रह जाती है। तो तकरीबन 50 अरब डॉलर का पाकिस्तान को खसारा होता है। ये जो तजारती खसारा मतलब है, इसके साथ फिर करंट अकाउंट डेफिसिट होता है कि आपके मुल्क में डॉलर आते कितने हैं, डॉलर जाते कितने हैं। तो पाकिस्तान के जो अजाब है, सबसे बड़ा वो जो अजाब है इसलिए कि आपके पास डॉलर कम है, आप बाहर से चीज़ें ख़रीदते हैं। तो इसमें जो दो बीमारी है, इस बीमारी का इलाज क्या है वो हम इस पर डिस्कस करेंगे। तो सबसे बड़ा जो मैं समझता हूँ पाकिस्तान में जो जुल्म हो रहा है, जो ज़्यादती हो रही है, जिसकी सारी कीमत आम आदमी पे कर रहा है डॉलर की कमी से, जो महंगाई है, जो स्ट्रेस है, जो रियासत पे दबाव है, जो अखराजात का प्रॉब्लम है, आपकी तालीम, आपकी बजट, आपकी सेहत, हर चीज़ जो अफेक्ट हो रही है, इसीलिए कि आपका जो डॉलर का जो कमी है वो आपको किस तरह खा रही है, ये मैं इस पर थोड़ा सा बात करना चाह रहा हूँ। थोड़ा सा इससे पहले मैं जाने से पहले आपको बताना चाह रहा हूँ कि हम इर्द गिर्द के ममालिक में भी डॉलर के वाइस के कहाँ खड़े हैं। इस वक्त बड़ा शोर डाला हुआ है, हमने दोस्त ममालिक चाइना, सऊदी अरब, UAE वगैरह से तरले मिनते करके हमारे जनरल अपना मुनीर साहब भी फ़ोन करते हैं, उनकी भी मेहरबानी है, वज़ीर आज़म लगा हुआ है बगौल उनके, दिन रात काम करते हैं। तो बड़ी कर आगे सारे जो फॉरेन रिजर्व्स हैं हमारे पास, जो डॉलर की सूरत में 10 बिलियन US डॉलर है। कल का पाकिस्तान रहा है 71 में मशरकी पाकिस्तान बांग्लादेश बना है, और हम वी वर वे अहेड ऑफ ईस्ट पाकिस्तान, मगर आज उनके पास 40 अरब रुपए के फॉरेन रिजर्व में, यानी कि हमसे 4 गुना वो ज़्यादा है। और इंडिया तो 600 बिलियन से भी ऊपर पहुंचा हुआ है, 650 बिलियन। इंडिया से तो मुकाबला ही कोई नहीं, बल्कि इंडिया की तो गेम ही हमसे बड़ी आगे चली गई है। वो तो इंग्लैंड से भी आगे इकॉनमी में चला गया, दुनिया में स्टैब्लिश 5th लार्जेस्ट इकॉनमी है, और इसके आगे वहाँ पर इतनी मैसिव इन्वेस्टमेंट हो रही है, दुनिया पैसा कमाने के लिए डॉलर लेके आ। तो इंडिया ने तो 150 अरब से ज़्यादा वो डॉलर, वो जो 150 बिलियन डॉलर जो है वो सिर्फ IT से पैदा कर लेते हैं। तो हमारे यहाँ तो हर महीने 6 अरब डॉलर का हमें लॉस हो रहा है। 6 अरब डॉलर जो हम दुनिया से चीज़ें खरीदते हैं हमारे पास कम हो जाती हैं, जिससे जान निकल जाती है। तो इस व्लॉग में मैं थोड़ा सा बताने की कोशिश करूँगा हम डॉलर खरीदते कहाँ पे, हम चीज़ें क्या मंगाते हैं, तहाँ से फिर आपको अंदाज़ा होगा कि हमारी रूलिंग क्लास कितनी ज़ालिम है। वो अपनी अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए डॉलर में चीज़ें ले आती है, और उस डॉलर की कमी की सारी प्राइस गरीब आदमी को, आम आदमी को मिलती है। ये मेरा असल में आज का टॉपिक है। तो एनर्जी पे जो तेल, पेट्रोल, जो सारा, बिजली भी तेल से बनाते हैं, मोटरसाइकिलें चलाते हैं, गाड़ियाँ चलाते हैं, और शर्म की इंतहा है हमने पब्लिक ट्रांसपोर्ट का सिस्टम नहीं लेके, हमने कहा हर बंदा मोटरसाइकिल चलाए, हर बंदा गाड़ी चलाए। तो उससे तकरीबन हमें ना 25 अरब डॉलर, 25 बिलियन डॉलर का पेट्रोल हमें चाहिए होता है। इतना बड़ा पैसा, सबसे बड़ा पैसा हम सिर्फ तेल पे लगा देते हैं। और जितने भी समझदार लोग हैं वो कहते हैं जी अगर पाकिस्तान बिजली ऑयल की बजाय अगर हम सोलर से, सूरज से, हवा से, या एटमी, विंड कहते हैं, विंड एनर्जी है, एटमी एनर्जी है, अगर इन 3 एनर्जी से हम बिजली पैदा करें तो इतनी बिजली 1/3 हम कीमत कम कर सकते हैं। यानी कि अगर 3 रुपए में हम बिजली बनाते हैं जो तेल के साथ, अगर हम हवा से बिजली बना लें, और पाकिस्तान में सिंध भरा हुआ है, सारा साहिली इलाका, वहाँ पे विंड ही विंड है। इसी तरह सूरज तो पाकिस्तान पे आशिक है, हर जगह कुछ और नज़र आए ना, गर्मी और अजाब आपको नज़र आता है। और इसी तरह एटमी टेक्नोलॉजी भी है पाकिस्तान। तो पाकिस्तान जो 3 रुपए की बिजली बनाता है, इसके साथ अपना तेल से, पेट्रोल से, या फर्नेस आयल जिसको बोलते हैं, तो आप 1 रुपए में इनसे बना सकते हैं, हवा के साथ, विंड के साथ और एटमी के साथ। यानी कि 1/3 आप अपनी बचत कर सकते हैं। इसका मतलब है 5-10 बिलियन डॉलर पाकिस्तान सिर्फ पेट्रोल का बचा सकता है, अगर हम अपना या बिजली का काम इस तरह से करना शुरू करते हैं। अब पाकिस्तान में ट्रेजेडी देखें क्या है कि हम पानी से सिर्फ 13% बिजली बनाते हैं, और हमारे पास इतने दरियाएँ, इतना ज़बरदस्त है कि जो टॉप से पाकिस्तान के नॉर्थ से सिंध चलता है, और सिंध तकरीबन कोई 20-22 हज़ार फुट ऊपर से जाके कराची तक ज़ीरो होता है। तो उसमें ऊपर से नीचे पानी आता है, तो आप
13% پانی جو ہے نا بجلی جو ہے نا وہ پانی سے پیدا کر رہے ہیں، اور اس کی جو قیمت بنتی ہے ذرا سن کے آپ بنا رہے ہیں، جو پیٹرول سے ہم قیمت بنا رہے ہیں وہ 30 سے 35 روپے کا یونٹ ہے، اور اگر ہم بجلی سے بنائیں تو وہ 2 سے 3 روپے کا یونٹ ہوگا۔ تو اسی طرح اگر آپ چلتے رہیں کہ ہمارے یہاں جو 48% جو پیٹرول کی گاڑی ہیں جو اپنا اس میں ہم اگر وہ بھی کر سکتے ہیں، ان کو سولر سے چلا سکتے ہیں، اس کو بیٹری سے چلا سکتے ہیں، تو اس سے کافی ہم کتنے ہزاروں لاکھوں ڈالر ہم بچا سکتے ہیں، جس کا ہم ہر وقت نا عذاب کاٹتے رہتے ہیں۔ تو اس وقت جو پاکستان کی جو عیاشی ہے وہ بھی اپنے تھا ہے، ہمارے جو امیر لوگ ہیں وہ تو انٹرنیشنل سٹینڈرڈ پہ رہتے ہیں، ان کو تو کوئی غرض نہیں اس ملک سے ڈالر جاتے ساڈا کی جاتا ہے۔ تو $1 ارب کی میں صرف بتا رہا ہوں آپ کو، یہ 1.5-2 سال پہلے کا ڈیٹا ہے، $1-2 ارب آپ نے جانوروں، کتے بلیوں کے لیے جو باہر سے فوڈ منگوایا، جو چاکلیٹیں منگوائی ہیں اپنے امیر بچوں کو کھلانے کے لیے، وہ $1 ارب کا ہے۔ $4 ارب $4 بلین کے ہم موبائل لے آتے ہیں، موبائل ہی، اور یہاں پہ نشانی ہے کہ اگر آپ کے پاس سادہ موبائل ہے، اس حکومت نے، اس ملک نے یہ کبھی نہیں سوچا کہ دنیا کی 5 بڑی پاپولیشن ہے یہاں موبائل بنانے، نہیں، موبائل ہم نے باہر سے خریدنا ہے۔ تو آپ اندازہ لگا لیں $2 ارب کے کیمیکلز آتے ہیں، جس میں جو اینیمل فیٹ ہے، جانوروں کی چربی بھی شامل ہے، $2 ارب تو آپ اس پہ لگا دیتے ہیں۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ ڈالر جو یہاں پہ ہر وقت جو میں کویشچن دے رہا ہوں، جو مسئلہ ہے وہ کیوں بنا ہوا ہے۔ اسی طرح صابن، یہ جو کیمیکلز ہیں جس میں آپ صابن بناتے ہیں، اس طرح کی چیزیں، اس کے لیے بھی $2 بلین آپ کا نا اللہ کو پیارا ہو جاتا ہے۔ آپ اندازہ لگا لیں $2 بلین آپ نے جو گاڑی ہیں وہ اس پہ مہنگی گاڑی ہیں جو امپورٹڈ ہیں، صرف $2 بلین کی۔ کمال کی بات ہے جو غریب آدمی ہے وہ گاڑی ہوتی ہے 1600 سی سی کی، 2000 سی سی کی، 3500 سی سی کی، اور وہ 70 سی سی یا 100 سی سی کی چنکی ہوتی ہے موٹر سائیکل، اس پہ 8 بندے بیٹھتے ہیں، اور وہ 1 لیٹر سے 8 بندوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتا ہے۔ اور جو بڑی گاڑی والے امیر لوگ بیٹھے ہیں، وہ اکیلا آدمی ایک گاڑی میں بیٹھا ہوتا ہے، اور اس کو 5 لیٹر وہ لگا کے نا، وہ ٹھیک ہو کہتا ہے میرے پاس تو پیسہ ہے، مگر وہ پیسہ بھائی پاکستان کے غریب آدمی لوگوں کی جان نکل جاتی ہے۔ ڈالر میں آپ پیٹرول لیتے ہو، تو یہ آپ اندازہ لگا لیں کہ جو گاڑیوں کی سی سی ہے وہ 2000 ہے، 3000، 4000 ہے، اور غریب آدمی جو وہ 100 سی سی پہ بیچارہ پورے شہروں میں نا وہ چنچی پہ 12-13 لوگوں کو نا ٹرانسفر کر رہا ہے۔ اسی طرح چیز جو ہے جس کو ہم چیز بولتے ہیں، اس میں $96 ملین پاکستان نے خریدے۔ بیکری کی چیزیں $242 ملین کی، صابن $170 ملین کے صرف پاکستان نے امپورٹڈ سے دیے۔ کھلونے، بچوں کے کھلونے بھی ہم نہیں بنا سکتے، وہ $50 ملین کے پاکستان میں آتے ہیں۔ جوتے $44 ملین، کپڑے $473 ملین، یعنی کہ اندازہ لگا نہ جوتے ہم نے بنانے ہیں، نہ کپڑے ہم نے بنانے ہیں، نہ کھلونے ہم نے بنانے ہیں۔ خوراک ایک بہت بڑا ہمارا مسئلہ ہے، جس میں آپ کے بیج ہے، اور اپنا یہ پام آئل ہے جس کو ہم بناسپتی گھی کہتے ہیں، تیل کہتے ہیں، اس میں کہتے ہیں کوئی $4 ارب کا تو صرف خوردنی تیل آتا ہے پاکستان میں، جو، اور کہتے ہیں ہم اپنے آپ کو زرعی ملک ہیں۔ $8 ارب کی جو چیزیں وہ کھانے پینے پہ ہیں، نہ ہمارے پاس دالیں ہیں، نہ ہمارے پاس بیج ہے، نہ ہمارے پاس پانی ہے۔ ایگریکلچر کو ہم نے تباہ و برباد کر دی ہے۔ اب حالت یہ ہے کہ جو کپاس میں پاکستان ویسے جو صورتحال اتنی خراب ہم نے کر دی ہے کہ پاکستان کسی زمانے میں اس کا نام تھا، کپاس میں ہم 4واں بڑا ملک تھے، دودھ میں ہم 5واں بڑا ملک ہیں، چاول میں ہم 8واں بڑا ملک ہیں، گنے میں پاکستان 8واں بڑا ملک ہے دنیا میں پروڈیوس کرنے والا۔ مگر رونے کی بات یہ کہ اتنی بڑی پروڈکشن بنا کے بھی ہم $15-16 بلین کھانا پینا، تیل، یہ ساری چیزیں میں نے بتائی ہیں، اس پہ ہم لگا دیتے ہیں۔ تو کہانی بالکل صاف ہے، سمپل ہے کہ اب آپ دنیا کو بیچ کو سک نہیں رہے، چیزیں کی آپ نے کوالٹی نہیں بنائی، دنیا سے آپ ہر چیز خریدتے ہیں، اور جب آپ خریدتے ہیں تو آپ چیزیں خریدتے ہیں ڈالر کی کمی آپ کو مجبوراً پھر آپ قرضے لیتے ہیں، قرضے لے کے ملک چلاتے ہیں، پھر مہنگائی ہوتی ہے، مہنگائی سے ایک ڈپریشن ہے، مایوسی ہے، اور غربت سے بڑی کوئی سزا کوئی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو ان کو ہدایت دے کو سمجھایا کہ یار یہ جو آپ نے چیز اور چاکلیٹ اور کتوں کی خوراکیں بند کریں، بجلی کو سیدھی طرح کریں، تو آپ کم از کم پاکستان کو کسی بھی اکنامک کرائسس اگر آپ نے نکالنا ہے تو آپ کو اتنے بڑے ٹریڈ ڈیفیسٹ کے ساتھ آپ زندہ نہیں رہ سکتے۔ اور اگر یہ ٹریڈ ڈیفیسٹ اسی طرح رہا جس طرح یہ کوئی حکومت اس پہ کام نہیں کر رہی، تو پھر اس کا مطلب پاکستان پولیٹیکلی بھی اسٹیبل نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ ایک سچ ہے کہ سیاسی استحکام جو ہے وہ معاشی عدم استحکام کی صورت میں کبھی نہیں ہو سکتا۔ اس کے ساتھ ہی طاہر ملک کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔